अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों को। बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज के साथ मैं हाजिर हुआ हूं। 27वीं आईनी तरमीम सेनेट से मंजूर हो गई। ब्रेकिंग न्यूज ये नहीं है, इसके बाद क्या होने वाला है, अगले 1.5 से 2 साल की सियासत में कौन कौन सी तब्दीलियां होने वाली हैं, कौन कौन सी बड़ी जमातें जो हैं वो खुड्डे लाइन लगने वाली हैं और कौन सी जमात जो खुड्डे लाइन लगी हुई है वो दोबारा इक़्तिदार की तरफ आ सकती है। कम से कम आसानियां होने जा रही हैं। ये ब्रेकिंग न्यूज है जो मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूं। सेनेट से मंजूर हो गई। 2 अपोजिशन अरकान थे जिन्होंने हुकूमत के हक में फैसला दिया, और इसके बाद उनके साथ क्या हुआ, उन 2 के साथ ये भी आपको बताऊंगा। और क्या इस 27वीं आईनी तरमीम को अदालत में चैलेंज किया जा रहा है, कौन सी ऐसी गलतियां की हैं हुकूमत ने जिससे रिवर्स भी हो सकती है, ये भी आपको बताने जा रहा हूं। और आईनी अदालत जो बनाने का सारा मामला है, अब सेनेट से मंजूर हो गई है। कौमी असम्बली से वैसे ही इस करारदाद का नंबर पूरा है तो वहां से मंजूर हो जाएगी। सदर के दस्तखत चाहिए होंगे। ये सदर के दस्तखत के बाद आईनी अदालत कहाँ बनने जा रही है ये भी आपको इसी वीडियो में बता दूंगा। और उसके जज, चीफ जस्टिस और आगे जजेस कौन कौन से हो सकते हैं ये भी नाम सामने आ गए हैं। तो दिलचस्प मालूमात है, बहुत सारी खबरें आपको एक ही वीडियो में, और सारी खबरें ब्रेकिंग न्यूज हैं। मैं अक्सर कहा करता हूं कि जो टीवी पे नहीं चल रहा होता कोशिश करता हूं वो आपको बताने की कोशिश करूं। हमेशा की तरह रिक्वेस्ट है, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आज है जी, जैसे कि आप जानते हैं ब्रेकिंग न्यूज बहुत बड़ी है, और बड़ी इसलिए है कि इस वक्त जो इक्तदार में है अगले 2 साल में वो आपको इक्तदार में नजर नहीं आने वाले। और जो इस वक्त सबसे ज्यादा प्रॉब्लम में जमात नजर आती है तहरीक इंसाफ, उसके लिए आसानियां होने जा रही हैं। इस 27वीं आईनी तरमीम के बाद कुछ तब्दीलियां होने वाली हैं। वो तब्दीलियां कौन कौन सी आपके सामने रखूंगा। अच्छा, सैफुल्लाह अब्दो आपको पता है तहरीक इंसाफ की वजह से ये सेनेटर बने थे। उन्होंने वोट दिया है इस वक्त हुकूमत के हक में, यानी अपोजिशन बैंक से वो खड़े हुए इसके हक में 27वीं आईनी तरमीम के। और इसके बाद उन्होंने रिजाइन कर दिया। जब उन्होंने रिजाइन किया तो यूसुफ रजा गिलानी ने कहा कि हम आपको फिर सेनेटर बनवा देंगे। इसका मतलब ये है कि हुकूमत की ईमा पे उन्होंने ये वोट दिया है, और हुकूमत से साजबाज सारा सेटिंग के बावजूद, जैसे हम कराची में कहते हैं ना सेटिंग के बावजूद, तो वो सेटिंग हो चुकी थी, जिसके बाद उन्हें बहुत कुछ मिला भी होगा और दोबारा वो सेनेटर भी बन जाएंगे। इसके अलावा जो JUI के अहमद खान थे उन्होंने भी वोट दिया। चूंकि 2 वोट दरकार थे हुकूमत को सेनेट के अंदर मजीद अपना जो इत्तेहाद है उसके अलावा, तो एक PTI और एक मिल गया उनको अहमद खान जो JUI फे के हैं। तो JUI फे ने उन्हें अपनी पार्टी से निकाल बाहर किया। इस हवाले से मौलाना फजल रहमान ने बाकायदा नोटिफिकेशन भी अपनी जमात का जारी कर दिया है कि अहमद खान की अब हमारी जमात में कोई गुंजाइश नहीं है, उनकी छुट्टी करा दी गई है। तो इससे ये तासुर भी JUI ने दिया है कि इस आईनी तरमीम में जिन्हें गलतियां कहा जा रहा है या जिन्हें मुस्तकबिल के लिए अच्छा नहीं कहा जा रहा, जिन चीजों को वो आगे चल के बताता हूं मैं, उन चीजों का के साथ हम नहीं खड़े हुए थे। अब ये आज इस 27वीं आईनी तरमीम में सारी तरमीम गलत नहीं है, लेकिन कुछ चीजें ऐसी हैं जिन पे एतराजात वैलिड हैं तहरीक इंसाफ के भी, और JUI या दीगर जमातें जैसे नेशनल अवामी पार्टी है उन्होंने भी इसका बाकायदा वहां तक मिलने गए। हुकूमती वुज़रा राना सनाउल्लाह थे, तारिक फजल चौधरी साहब थे, लेकिन जो अब्दुल मालिक बलोच साहब है उन्होंने कहा हम किसी सूरत आपका साथ नहीं दे सकते। तो ये तो हो गया 27वीं आईनी तरमीम। अब ये कौमी असम्बली से कल या परसों मंजूर हो जाएगी, सदर के दस्तखत हो जाएंगे। इसमें जो अहम पॉइंट है, ताहयात सदर पाकिस्तान जो होगा उसके खिलाफ फौजदारी मुकदमा अदालत नहीं पूछ सकेगी, कोई केस नहीं बन सकेगा। इससे ये लग रहा है बज़ाहिर आपको कि आसिफ अली जरदारी को बहुत बड़ा बेनिफिट मिला है। लेकिन मेरे सामने एक ट्वीट आया है, और ट्वीट एक सीनियर सहाफ़ी का आया है। तो उसके बाद अच्छा, इस 27वीं आईनी तरमीम पे एक शरई उज़्र भी आ गया है। वो उज़्र क्या है, आलिम, एक बहुत बड़े आलिम दीन है उनके जानिब से, क्या ये चल पाएगा मामला या नहीं चल पाएगा। अच्छा, इसमें यह है कि सदर 248 आर्टिकल के मुताबिक पहले ये होता था कि सदर ड्यूरिंग सदारती टेन्योर, जितना टाइम वो 3 साल 2 साल 4 साल 5 साल सदर रहेगा, उस दौरान कोई केस उस पर नहीं बन सकता। अब इस तरमीम के बाद ये होगा कि सदर के रिटायरमेंट के बाद भी केस नहीं बन सकता। तो बज़ाहिर ये लगता है कि आसिफ अली जरदारी को बहुत बड़ा बेनिफिट मिला है, लेकिन मुबश्शिर जैदी साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं, पहले डॉन के साथ वाबस्ता थे, अब वो एक गैर मुल्की चैनल के साथ है। पाकिस्तान के अगर 10 मैं कहूँ टॉप जर्नलिस्ट तो उनमें उनका शुमार होता है। उन्होंने एक ट्वीट की है, वो ट्वीट आपको पढ़ के सुनाता हूँ, और उसके बाद आपको पता चलेगा कि इस तरमीम के बाद आगे होने क्या जा रहा है। मुबश्शिर जैदी साहब अपने ट्वीट में कहते हैं कि मेरी बात लिख लें, बहुत वसूख के साथ, बहुत यकीन के साथ वो ये दावा कर रहे हैं, कह रहे हैं मेरी बात लिख लें, ये मालूमात की रोशनी में कह रहा हूं, उनका तजिया नहीं है।
وہ کہہ رہے ہیں معلومات کی روشنی میں کہہ رہا ہوں فیلڈ مارشل صدر بنیں گے. سمجھ میں آ رہی ہے تاحیات استثناء صدر کی. فیلڈ مارشل صدر بنیں گے اور استثناء اسی تناظر میں ہے. مبشر زیدی مزید کہتے ہیں پی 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 یعنی پیپلز پارٹی کے برے دن شروع ہوں گے. یہ میں پچھلی ویڈیوز میں بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ سسٹم جس طرح سندھ کے اندر چل رہا ہے پیپلز پارٹی کا، جس طرح ترقیاتی کام، جس طرح پرفارمنس ہے وہ زیرو کے برابر ہے، تو مزید ریاست کب تک اسے برداشت کرے گی. پیپلز پارٹی کے برے دن شروع ہوں گے اور کیسز کھل جائیں گے. پھر نون لیگ کی باری آئے گی. پی ٹی آئی کے لیے سخت دور 2 برس اور چلے گا، یعنی 27 تک، جب تک نومبر 27 تک، ٹھیک آج سے 2 سال بعد تک، جب تک موجودہ فیلڈ مارشل صاحب آرمی چیف ہیں. یہ مبشر زیدی صاحب کا دعویٰ ہے. وہ کہہ رہے ہیں فیلڈ مارشل صدر بنیں گے، اس کے بعد پیپلز پارٹی کا برا دور شروع ہوگا اور کیسز کھل جائیں گے. پھر اس کے بعد نون لیگ کی باری آئے گی اور اس کے بعد پیپلز پارٹی کے 2 سال مزید، پی ٹی آئی کے، معاف کیجیے گا، پاکستان تحریک انصاف کے 2 سال مزید جو ہے وہ سخت گزریں گے. اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ نرمے کی طرف معاملات جائیں گے. اب اس 27ویں آئینی ترمیم میں جو صدر کو تاحیات استثناء ہے، اس پہ مفتی تقی عثمانی صاحب، آپ کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتے ہوں یا کم از کم اگر آپ مسلمان ہیں تو ان کو جانتے ہوں گے، اتنی جانی پہچانی شخصیت ہے اور ان کی بات سنی جاتی ہے حکومتی ایوانوں تک. تقی عثمانی صاحب فرماتے ہیں تاحیات کسی کو عدالتی کارروائی سے تحفظ دینا شریعن اور آئین کی روح کے خلاف ہے. اسلام میں کوئی بھی شخص چاہے کتنے ہی بڑے عہدے پر ہو کسی بھی وقت عدالتی کارروائی سے بالاتر نہیں ہو سکتا. مولانا مفتی تقی عثمانی صاحب نے خلفائے راشدین کی مثالیں سب کو کہا کہ خلفائے راشدین کی مثالیں سب کو معلوم ہے کہ وہ بھی عدالتوں کے سامنے، آپ کو یاد ہے بہت ساری چیزیں ہمیں ایسی پڑھائی گئی ہیں کہ خلفائے راشدین خود عدالت کے سامنے اگر ان پہ کوئی الزام لگائے تو وہ پیش ہوا کرتے تھے. ہمارے دستور میں پہلے بھی صدر کو صدارت کے دوران تحفظ دیا گیا تھا، جو میں بتا چکا ہوں کہ پہلے یہ قانون تھا کہ جب تک صدر رہے گا اس ٹینیور کے درمیان کوئی کیس نہیں بن سکتا. یہ پہلے بھی دیا گیا جو اسلام کے خلاف ہے. وہ کہہ رہے ہیں پہلے جو تھا وہ بھی خلاف تھا. ڈیورنگ صدر کوئی عدالت سے مبرہ نہیں ہو سکتا، اس کے خلاف کوئی بھی قانونی کارروائی اگر اس نے غلط کیا ہے تو اس کے خلاف ہو سکتی ہے، وہ بھی غلط تھا. اب تاحیات جو دے دیا یہ اور غلط ہے. وہ کہہ رہے ہیں یہ استثناء ملک کے لیے نہایت شرمناک ہوگا. مفتی تقی عثمانی کے الفاظ کافی سخت ہیں. پارلیمنٹ کے ارکان سے درخواست ہے کہ وہ یہ گناہ اپنے سر نہ لیں. یہ ترمیم جو سینٹ میں ہوئی ہے اس سے پہلے انہوں نے کہا ہے کہ پارلیمنٹ کے اراکین سے درخواست ہے کہ اپنے سر یہ گناہ وہ نہ لیں. اچھا، اب میں بتا دیتا ہوں آپ کو کہ ایک اس پہ اعتراض دیکھیں. پہلے یہ ہے کہ میں نے آپ کو بتا دیا مبشر زیدی صاحب کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا تجزیہ نہیں ہے، وثوق کے ساتھ کہہ رہا ہوں، انفارمیشن کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں کہ فیلڈ مارشل صدر بنیں گے، پیپلز پارٹی کے خلاف ایکشن ہوگا، پھر نون لیگ کی باری آئے گی، پھر اس کے بعد 2027 کے بعد پی ٹی آئی پہ سختی جو ہے وہ کم ہوگی. یہ اس 27ویں آئینی ترمیم کے بعد کی باتیں کر رہا ہوں. اب عدلیہ متحد نہ ہوئی تو اس کی آزادی اور فیصلے متاثر ہوں گے. دوسرا شرعی عذر آ گیا مفتی تقی عثمانی کی جانب سے، اور اس وقت سینئر ترین جج سپریم کورٹ کے جسٹس منصور علی شاہ انہوں نے خط لکھ دیا ہے. یعنی اس طرف سے بھی اس 27ویں آئینی ترمیم کو گو کہ جسٹس منصور علی شاہ کے کچھ پرسنل مسائل بھی ہیں، وہ خواہش لیے ہوئے تھے چیف جسٹس بننے کے، اور 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جسٹس یحییٰ افریدی کو بنا دیا گیا چیف جسٹس اور وہ نہیں بن سکے. سینیورٹی بیس پہ وہ سب سے سینئر تھے. عدلیہ متحد نہ ہوئی تو اس کی آزادی اور فیصلے متاثر ہوں گے. جسٹس منصور علی شاہ انہوں نے چیف جسٹس اپنے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس یحییٰ افریدی کو خط لکھا ہے 27ویں ترمیم پر. چیف جسٹس کو خط کہتے ہیں کہ منصور علی شاہ نے خط میں مجوزہ آئینی ترمیم پر عدلیہ سے باضابطہ رابطے کا مطالبہ کیا ہے. اس خط میں چیف جسٹس فوری عدلیہ کے سربراہ ہونے کے ناطے فوری ایگزیکٹو سے رابطہ کریں، واضح کریں عدالتوں کے ججز سے مشاورت کے بغیر ترمیم نہیں ہو سکتی. آئینی عدالتوں کے ججز پر مشتمل ایک کنونشن بھی بلایا جا سکتا ہے اور وفاقی شرعی عدالت جو ہے ان سے بھی اس کی مشاورت ہو، ان ججز سے بھی. تو یہ بہت بڑا مطالبہ سامنے آ گیا ہے 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف. اب اس 27ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں جو آئینی بینچ تھا، اب آئینی عدالت جو بننے جا رہی ہے وہ میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. اس کے ججز کے نام بھی یہ ابھی ٹی وی پہ نہیں چلیں گے، میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں کون کون اس کا چیف جسٹس کون ہوگا اور ججز کے نام کیا ہوں گے. پہلے آپ کو بتا دیتا ہوں. فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ جو اب بننے جا رہا ہے، جو عدالت بننے جا رہی ہے، پہلے سے بینچ تک تھا معاملہ.
सुप्रीम कोर्ट में वो बेंच बैठता था, अब उसको अलहदा इमारत दी जा रही है और पूरी एक सुप्रीम कोर्ट के पैरेलल बराबर एक आईनी अदालत होगी, जिसे आईनी सुप्रीम कोर्ट आप कह सकते हैं। इसमें चीफ जस्टिस अमीनुद्दीन साहब होंगे और दीगर जो जजेस के नाम सामने आए उसमें सैयद हसन अजहर रिजवी, मुसरत हिलाली, आमिर फारूक, अली बाकर नजफी, के आगा, रोजी खान ब्रिज इसमें शामिल हैं। अच्छा, ये हो गई आईनी अदालत के जो जजेस होंगे, जो वजीर आजम सदर अपॉइंट करेंगे वजीर आजम के एडवाइस पर। तो इनके नाम मैंने आपको बता दिए, ये होंगे। और जाहिर है जब एग्जेक्टिव जजेस को अपॉइंट करेगा तो वो उन्हीं जजेस को अपॉइंट करेंगे जो कि उनके खिलाफ ना जाए। तो अब वजीर आजम के सिफारिश पर ये सदर तकर्री करेंगे। रिटायरमेंट की उम्र भी 68, पहले 64 हुआ करती थी, आप जानते हैं, अब ये उम्र भी 68 कर दी गई है। और अदालत का क़याम वफाकी शरई अदालत की इमारत में होगा। आप जानते हैं कि वफाक में वफाकी शरई अदालत का अलहदा कोर्ट है, अलहदा इमारत है। अब उनकी जगह यहाँ पे जो आईनी अदालत होगी, जिसमें मैंने आपको बताया ये 7 जजेस होंगे, इनको वो इमारत दे दी गई है और वफाकी शरई अदालत को मुंतकिल कहाँ किया गया है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर उन्हें मुंतकिल कर दिया गया है। तो ये बड़ी डेवलपमेंट है। आप देखते हैं कि मुबशिर जैदी साहब जो इतना बड़ा दावा कर रहे हैं, कब पीपल्स पार्टी के खिलाफ जो है वो सख्त दिन शुरू होते हैं, कब उसके बाद नूली की बारी आती है और कब पीटीआई पे थोड़ा हाथ हौला होता है, ये तो वक्त ही बताएगा। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह के बाद।